बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं उसामा जाहिद हूँ और आप देख रहे हैं हमारा डिजिटल प्लेटफॉर्म। नाज़रीन, इस्लामाबाद में आज चीफ जस्टिस की समाअत ने हमारे रोंगटे खड़े कर दिए। तारीख की बदतरीन अदालती निज़ाम आज एक्सपोज हुआ। माजरत के साथ आप तो इन्हें अदालत लगा सकते हैं, लेकिन हकीकत यही है कि आज पाकिस्तान का बदतरीन अदालती निज़ाम एक्सपोज हुआ। इससे पहले कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की ज़ात पर मुसलसल वार जारी हैं। जिस तरह से हमने इससे पहले देखा कि वज़ीर आज़म, बल्कि निगरान वज़ीर आज़म नाअहल की सूरत हाल ही है। नाअहल वज़ीर आज़म मैं तो कह रहा हूँ, मैंने ट्वीट भी किए हैं। अनवारुल हक काकड़, जिनका कोई बैकग्राउंड नहीं है, कोई वो अवामी सीट पर नहीं है, कोई अवामी राय से नहीं आए, अवामी वोट से नहीं आए, बराजमान हुए हैं, पैराशूटर हैं, उस कुर्सी पे आके बैठ जाते हैं जो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करती है। बतौर वज़ीर आज़म वो कहते हैं कि कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना वो कुछ नहीं जानते थे, उन्हें पता नहीं था, हक़ाइक़ का नहीं पता था, हक़ाइक़ से नाबलद थे वो। तो अनवारुल हक काकड़ साहब से मेरा सवाल है कि जिस नोटों की दत्ती पे आप इस कुर्सी पर विराजमान हैं, जिसके लिए आपने आईन और कानून को सबूताज कर दिया, उस पर भी कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की तस्वीर है। होश के नाखुन लें। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फाजिसा ने आज काजी ना रहे, बल्कि तर्जमान बन गए किसी एक सियासी एजेंडे के। तो काजी साहब ने बड़ी अजीब तरीन बातें की हैं, बड़ी ही उन्हें कह सकते हैं कि दो राय उसमें शुमार की जा सकती हैं। काजी साहब ने कहा जी, मौजूदा कानून के तहत अगर देखा जाए तो कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो नाअहल हैं, नाअहली आज की सियासत पर तो सवार है। आज की अदलिया नाअहल हो सकती है, लेकिन कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना को आप कैसे नाअहल कह सकते हैं, जिसने रियासत मदीना के बाद इस्लाम की तर्ज पर बनने वाली दूसरी रियासत कायम की। आज अगर पाकिस्तान आज़ाद नहीं होता तो हम देखते कि किस तरह से आप ये पुरअमन एहतजाज करते और किस तरह से आप निकल के ये इबादतें जो हैं वो करते और ये अपने हल्ले गुल्ले करते, आज़ाद शहरी के तौर पे जिस तरह से आप अपनी पहचान रखते, हम भी देखते। आज आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल भी आपके सामने है, मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल भी आपके सामने है। वो बाउंड्री लाइन के आपको फ़र्क वाज़े नहीं करती। ये होश के नाखुन लेने चाहिए। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, आप एक ज़िम्मेदार शख्सियत हैं, आप एक ऐसी सीट पर मौजूद हैं कि जिसने कानून की रखवाली करनी है, जिसने आइन को देखना है, आइन को समझना है और आइन पर अमल पैरा होना है और अमल दरामद करवाना है। लेकिन आप ही इस तरह के ज़ूमैनी दोगले बयानात दागना शुरू कर देंगे तो आपसे क्या उम्मीद रखी जा सकती है। काजी फाजिसा के आज के जो उनकी हियरिंग थी, आज के अदालती निज़ाम ने जो आज एक्सपोज हुई है, तारीख की बदतरीन सूरत हाल पे खड़ी है। सुप्रीम कोर्ट में आर्टिकल 62(1)(f) के तहत सियासतदानों की तायात नाअहली से मुतल्लिक केस में अदालत ने सवाल उठाया कि किसी शख्स को एक बार सजा मिल गई तो बात ख़त्म क्यों नहीं हो जाती। ये कैसे हो सकता है कि सजा के बाद कभी इंतखाबात ना लड़ सके। एक लाडले को लाने के लिए एक शख्स के लिए पूरा निज़ाम बिछ चुका है। एक शख्स को कुर्सी पे बिछाने का, लाने पा उसको वो कुर्ता पहनाने का इतना शौक सवार है कि सारे इदारे एक्सपोज हुए हैं पिछले 16 माह के अंदर। जिस तरह से आइन और कानून को सबूताज किया गया, उसकी मिसाल नहीं मिलती। ये चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सरबराही में 7 रुकनी लॉर्जर बेंच इसकी समाअत कर रहा है, जिसका मकसद एक ही है कि नवाज शरीफ के लिए रास्ता हमवार करना है। कायद के लिए पूरा निज़ाम नंगा कर दिया गया। किसी एक सियासी जमात को, उनको जो है पाकिस्तान की सकाफत को मावराए यकीन रखते हुए उसको भी सबोताज किया, तहजीब को ख़त्म कर दिया। औरतों और बच्चों पर तशद्दुद, उनकी इज्जत पर हाथ डालने तक के इक़दाम हमने देखे। एक कायद को कुर्सी पर बिठाने के लिए हमने देखा कि चादर चार दीवारी के तकद्दुस की जो पामाली है, उसकी बदतरीन मिसाल पिछले 16 माह के अंदर 9 मई के बाद पैदा कर दी गई। सिर्फ एक मकसद, कायद को कुर्सी पर विराजमान करवाना है। मेरा ये सवाल है काजी फाजिसा से, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ से, मुझे बताया जाए, बी ए पाकिस्तानी इस रियासत के शहरी होने के नाते मैं आपसे सवाल करता हूँ, आप तो इन्हें अदालत लगाएं, मुझ पे बागी का चार्ज लगा दें, उठा के जेल में फेंक दें,
لیکن میرا یہ سوال ہے آپ سے کہ کسی ایک شخص کی بغض میں، کسی ایک شخص کی انا کے لیے، کسی ایک شخص کی انا کی تسکین کے لیے اپنی مرضی کے فیصلے آپ مجموعی طور پہ پوری قوم پر کس طرح سے مسلط کر سکتے ہیں؟ آئین اور قانون کیا آپ کو اس کی اجازت دیتا ہے؟ یہ میرا سوال ہے۔ آئین اور قانون اس کی اجازت ہرگز نہیں دیتا کہ آپ اپنے ذاتی فیصلے کسی ایک شخصیت کے لیے یا ایک شخص کے اوپر داغنے شروع کر دیں۔ اندر کی انا کو ختم کر کے ان کرسیوں پر بیٹھا جاتا ہے۔ جو مسند اقتدار پر بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت پاورفل شخصیات سمیت آرمی چیف کے، چیف جسٹس آف پاکستان کے اور نگراں وزیر اعظم سمیت دیگر شخصیات جو ہیں، ان سے میری التماس ہے کہ اپنے ذاتی بغض کو ایک دفعہ سائڈ پہ رکھ کے آپ جس کرسی پر بیٹھے ہیں، آپ مجموعی طور پہ پورے پاکستان کی نمائندگی کرتے ہیں، ان سے آپ کو امیدیں وابستہ ہیں۔ آج عدالتوں کا 128 نمبر ہونا، وہ بھی اسلامی جمہوریہ پاکستان، ایسا ملک جو تمام امت مسلمہ کے لیے، دنیا کے لیے رول ماڈل ہونا چاہیے تھا، اس کا 128 نمبر پہ ہونا، کیا اس کی ذمہ دار عوام ہے؟ کیا اس کی ذمہ دار عوام ہے؟ نگراں وزیر اعظم جو کہتے ہیں کہ عوام خود محنت نہیں کرتی، عوام کے نوجوان جو ہیں وہ آگے بڑھنا نہیں چاہتے، جو تنظیم سازیوں میں لگ گئے ہیں، تنظیم سازیوں میں آپ کے لیڈران طلال چودھری سمیت لگے ہوئے ہیں۔ نوجوان تنظیم ساز، ان کو تو پتہ ہی نہیں ہے تنظیم سازی ہوتی کیا۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو راتوں میں آپ تنظیم سازی کرتے ہیں، جو آپ کی تنظیم سازی ہے، معذرت کے ساتھ، لیکن بات یہ ہے کہ جب نوجوان، ان کے لیے کوئی معاشی پالان نہیں آپ کے پاس، تعلیم حاصل کرنے کے بعد انہیں پتہ نہیں ہوتا کہ انہوں نے کس فیلڈ میں جانا ہے، کہاں پہ آپ نے سکوپ کیے ہیں، کہاں پہ آپ نے جابز چھوڑی ہیں، ان کے لیے کوئی بھی نہیں ہے۔ یہ نہیں میں کہ بانی چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کے لیے کوئی بڑا درد رکھتا ہوں۔ 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ، 50 لاکھ گھروں کا وعدہ، وہ بھی جیل کے ساتھ ان کے پڑا ہوا ہے، وہ بھی قید ہے، اس کی بھی کوئی ہمیں چیز نظر نہیں آتی، سب اندھیرا ہے۔ لیکن مجھے یہ بتائیں کہ یہ آئین اور قانون کو سب و تاس آپ نے کر دیا، ریاست کا مذاق بنا دیا، سیاسی نظام کو سب و تاس کر دیا، اور تاریخ کے بےہودہ ترین، بدترین، متنازع ترین الیکشن آپ کروانے جا رہے ہیں، جس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ الیکشن کے بعد رولا ہی رولا ہے، اتنا گند، اتنے رولا، اتنی بدماشی اور اتنا تباہ کن سٹریٹجی ہوگی آگے الیکشن کے بعد، آپ سوچ نہیں سکتے۔ اتنی گندے نظام کے ساتھ آپ لا رہے ہیں اس الیکشن کو، مسلط کر رہے ہیں، مسلط کیا جا رہا ہے ایک قائد کو بٹھانے کے لیے۔ یہ 4تھی دفعہ کے وزیر اعظم جو بننے جا رہے ہیں، ان کا عرصہ، آج یہ میرا ڈیجیٹل پلیٹ فارم پہ یہ میرا ویلاگ موجود ہے، اس کی کٹنگ میں رکھوں گا، میں آپ کو دکھاؤں گا کہ 1 سال کا عرصہ میاں نواز شریف، قائد ملت، قائد عوام جو بھی ہیں، 1 سال کا عرصہ ان کا اگر مکمل اسٹریٹجی کے ساتھ اگر وہ گزار رہے ہیں، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، مان جاؤں گا 1 سال بہت مشکل نظر آتا ہے۔ یہی ہونا ہے پھر وہ کیا کریں گے؟ عمران خان کو نکالیں گے باہر اور کھڑا کر دیں گے اس کے سامنے اور کہیں گے ہاں جی پوچھو۔ لیکن اس ساری صورتحال میں میرا یہ سوال ہے چیف جسٹس آف پاکستان اور چیف آف آرمی اسٹاف سے، عوام کا اربوں روپیہ جو آپ الیکشن پہ لگا رہے ہیں، جو آپ عوام کا ٹائم ضائع کر رہے ہیں، جو اس ساری صورتحال میں معاشی صورتحال جس طرح سے سبوتاز کی جا رہی ہے، اس کا ذمہ دار کون ہوگا؟ اس کا جواب دہ کون ہوگا؟ اس کا جواب کس کو دینا ہے؟ یہ میرا آپ سے سوال ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ اس کا جواب رکھیں گے، جواب دیں گے، کیونکہ جواب دینا آپ کا فرض ہے، آپ کا حق ہے۔ بھی پاکستانی سوال کرنا ہمارا فرض ہے، ہمارا حق ہے۔ ہم سوال کر سکتے ہیں، ہم نے سوال کر دیا، جواب دینا آپ کا حق ہے، آپ کو جواب دینا چاہیے۔ یہ ساری صورتحال ہے، متنازع ترین الیکشن کر کے آپ کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں، اور آج کی ہیئرنگ نے کیا واضح کر دیا، یہ عوام بتائے گی۔ کامنٹ سیکشن میں آپ نے اپنی رائے سے لازمی آگاہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ جو آپ کی رائے ہوگی اس سے میں اپنے پروگرام کا حصہ بناؤں گا۔ اپنے میزبان اسامہ زاہد کو دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔